अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान गिरामी, आपको पता ही है, मालूम है कि मेरा पुत्र कभी कभार कादियानियों की हिमायत में खुलकर सामने आ जाता है। कभी उनको काफिर न कहने का मुतालबा करना और कभी ये कहना कि अगर वो हमें काफिर न कहें तो हम भी उनको काफिर कहना छोड़ देंगे, और कभी उनके तर्जमे को सही कहना और मुसलमानों के तर्जमे को उनके मुकाबले में गलत कहना, और ये कहना कि बड़े कादियानी के मुकाबले में हज़रत पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आए थे तो लोग कहते हैं जी वो कादियानी भाग गया था। मगर मेरा पुत्र कहता है कि जो मवाद कादियानियों ने मुझे भेजा है उसके मुताबिक तो ये पता चलता है कि पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह बकौल मेरे पुत्र के वो भागे थे। कहते हैं इस पर मैं तफसीली वीडियो भी रिकॉर्ड कराऊंगा जिसमें सारे राज उगलूंगा और सब कुछ बताऊंगा कि इन दोनों में से यानी मिर्ज़ा कादियानी और पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह इन दोनों में से भागा कौन था। और वो कहता है कि मेरे पास जो मवाद है, जो मुझे मालूमात है, जो मेरी तहकीक है, कहते हैं उसके मुताबिक हज़रत पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह भाग गए थे। इसके कहने का मतलब यह है कि कादियानी जो है वो हक पर थे और मुसलमान उनको दलाइल नहीं पेश कर सके और मुसलमानों को भागना पड़ा लाजवाब होकर। मेरे लिए शाह साहब सामने आए, ठीक है, बड़े बड़े उलमा सामने आए। अब वो लादा बात है कि दोनों में से भागा कौन था, ये एक अलग चीज है। मुझे जो कादियानियों ने मवाद भेजा है उसमें तो ये लोग भागे हैं और प्रोग्राम नहीं हुआ। मुझे जो कादियानियों ने मवाद भेजा है उसमें तो ये लोग भागे हैं। फिर 1937 में डेथ हुई है पीर मेरे अली शाह साहब की, जो ये कहते हैं बहुत बड़े हमारे जी हीरो गुलाम कादियानी के खिलाफ खड़े हुए थे। वो भी हमें तो अब कुछ और ही सुनने को मिल रहा है कि नस्या केड़ा सी धोए चो। वो भी हो सकता है कुछ अर्से तक मेरी वीडियो आ जाए कि ना जो नस्या कौन सी। तो आइए आज हम इसी चीज का खोज लगाते हैं कि कौन भागा था। अगर मैं कोई और हवाला पेश करूं तो मुमकिन है मेरा पुत्र ये कहकर ठुकरा दे कि नहीं जी ये तो तुम्हारे बाबे की बात है। तो आज उस बाबे की मैं बात पेश करूंगा जिसको मेरा पुत्र अपना उस्ताद मानता है और उस्ताद कहता है, और बल्कि ये भी तस्लीम करता है कि ये मेरे वो मेहरबान और शफीक उस्ताद हैं जो कभी कभार मुझे शाबाश भी दे दिया करते थे खुश होकर। और ये शाबाश कैसे देते थे, किस तरफ से देते थे, इस पर भी हमारी एक तफसीली वीडियो मौजूद है। आप अगर वो देखेंगे तो आपको बड़ी मालूमात उसमें से मिलेंगी। तो आइए देखते हैं कि मेरे पुत्र का उस्ताद क्या कहता है इसके बारे में कि कादियानी मिर्ज़ा भागा था या पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह भागे थे। दोनों में से कौन भागा था, मेरे पुत्र के उस्ताद की जुबानी ये पूरी तफसील सुनते हैं, फिर आगे इंशाल्लाह बात करेंगे। इनको इल्म नहीं, वो जो जी चाहे कहते हैं ना। हजरत पीर मेरे अली शाह रहमतुल्लाह अलैह आलिम भी थे और पीर भी थे, और लोगों को पता है कि जब गुलाम अहमद कादियानी के साथ मुकाबला दरपेश आया और ये तय हुआ कि शाही मस्जिद लाहौर में मुकाबला होगा, उस वक्त अहले हदीस ने, शिया ने, बरेलवियों ने, जब सब ने पीर साहब को मुख्तारनामा लेकर लिया कि हमारी तरफ से मुसलमानों की ये नुमाइंदे, ये हार गए तो हम सब हार गए, जीत गए तो सब जीत गए। और किताब में पढ़े तो पता लगता है कि पीरों की तरह के नहीं थे, आलिम थे, हर इल्म के आलिम थे। मैं अपने दोस्त बशीर साहब के पास इस्लामाबाद गया तो वापसी में पता चला कि गोला शरीफ खरीद ही। मैंने कहा यार किताबों में पढ़ते रहना। और पीर मेरे अली शाह रहमतुल्लाह का बड़ा कारनामा है, गुलाम अहमद कादियानी का उन्होंने जो मुकाबला किया इल्म के साथ, वो आम लोगों से नहीं हो सकता। मस्करा पर और है इल्म। ऐसी किताबें लिखी जो आदमी तंग रह जाता कि ये इल्हामी है। अल्लाह ताला ने इसके लिए उन्हें चुना कि वो चले गए थे यहाँ से कि मक्का ही रहे, बस आना नहीं, मक्का मदीना में जिंदगी गुजारनी। मरवा अल्लाह ताला ने कशफ के जरिए हाजी इमदादुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह पर ये बात खोली कि हिंदुस्तान में एक फितना पैदा होने वाला। तो उन्होंने कहा मेरे लिए तेरी जरूरत है, वापस चला। इन्होंने कहा मैं तो नीयत करके आया था कि अब सरकार के कदमों में मदीना रहूं। उन्होंने कहा नहीं, तेरे बगैर काम नहीं होगा। फिर आ गए, बड़ी किताबें लिखी, शम्सुल हिदाया और फैज़ुल इश्तियाई वगैरह पढ़ने लगे। तो मैंने कहा ज़ियारत करनी चाहिए। अब उनके मज़ार अक़दस पर ना जो रुबाई लिखी हुई, यही तो मिनल्लाह है बिल्लाह है बिल्लाह है मिनल्लाह। देखा राजा रसूल ने सही बुखारी चा क्या पूरा रवायत कर दे कि जिन मेरे वली नाल दुश्मनी की थी मैं उहदे नाल ऐलान जंग कर देना। अल्लाह ऐलान जंग कर देना, उन्हां दा रहिंदा कख नहीं। इस दुनिया च भी जलील और रुसवा होंदे, आखिरत दुनिया च ऐसी रुसवाई हुई कि इस मिर्जा गुलाम ने क्या क्या मेरे मुकाबले कोई कुरान की तफसीर लिखो, अरबी च लिखनी है
اور آ 3 بندے سالس ہون گے ایک قسم کھا کے کہہ دن مسلمان عالم کی کہڑی تفسیر عالم حضرت سید پیر میر علی شاہ گولی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا بالکل تیار تفسیر بھی لکھنی مر قلم نہیں ہاتھ لینا نہ کاغذ پڑھنے رکھ دینے کاغذ قلم اپنے آپ چلن پہلا تے مقابلہ ہو تو نبی ہون دا دعوے دار ہے میں صرف نبی دا کدنا غلام ہے خود قلم چلن اور دوسرا ہے پہلا مناظرہ کرنا پاؤ نہیں آیا بہانہ باز بنا لیا جی میرے خطرہ سی پشاوری پٹھان آئے تھی حالانکہ ساری برطانوی حکومت دے پیچھے سی کوئی چون چرا نہیں سی کر سکتا بڑے ہی کوئی جی عزیزان گرامی سنا آپ نے، یہ میرے پتر کا استاد ہے، یہ صرف میں نے ان کو اس لیے ان کی بات سنائی ہے تاکہ یہ میرے پتر پر اتمام حجت ہو جائے اور وہ یہ نہ کہے جی نہیں جی یہ تو غلط کہہ رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے۔ اب ظاہر ہے اگر جھوٹا کہے گا تو اپنے استاد کو کہے گا، تو پھر جس کا استاد ہی جھوٹ بولتا ہو آگے آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے شاگرد کتنا جھوٹ بولتے ہوں گے۔ یہ مولانا محمد اسحاق صاحب فیصل آبادی ہیں، یہ میرے پتر کے استاد بھی ہیں اور استاد مانتے ہیں ان کو، تو بطور دلیل کے صرف میں نے یہ حوالہ پیش کیا ہے، ورنہ حوالے اور بھی پیش کیے جا سکتے ہیں کہ بھاگا کون تھا۔ قادیانی تو سامنے آنے کی ہمت بھی نہ کر سکا، اس کو تو سامنے آنے کی جرت بھی نہ ہوئی۔ تصانیف میں، تحریروں میں، کتابوں میں، رسائل میں یہ باتیں موجود ہیں، تو میں نے اس لیے وہ باتیں پیش نہیں کی، وہ پھر میرا پتر کہے گا نہیں یہ تو بابے تھے، ان کو کیا پتا حقیقت کیا تھی، اور یہ تو تمہارے بابوں کی باتیں ہیں۔ اس لیے میں نے وہ بابا پیش کیا ہے جس کو میرا پتر بطور حجت اور بطور دلیل اور بطور استاد مانتا ہے، یہ بابا صرف میں نے اس لیے پیش کیا ہے۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرے پتر کے دل کے اندر قادیانیت کی کتنی ہمدردی ہے، اور جو بھی ان کو تھوڑی سی کو تکلیف پہنچتی ہے تو یہ بیچارہ تڑپ اٹھتا ہے، تکلیف اس کو ہوتی ہے، بظاہر تکلیف ان کو ہو رہی ہوتی ہے لیکن اس کا دل جو ہے وہ چر رہا ہوتا ہے کہ ہائے قادیانیوں کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے، قادیانیوں کے متعلق مسلمان یہ احتجاج کیوں کر رہے ہیں، یہ ان کے بارے میں یہ کیوں کہہ رہے ہیں۔ یہ بیچارہ ہر وقت پریشان رہتا ہے قادیانیوں کے متعلق، مسلمانوں کی کوئی بھی بات سن کر، کہیں بھی کوئی مسلمان قادیانیوں کے خلاف کوئی نعرہ بھی لگا دینا تو اس بیچارے کی پھیپڑی جو ہے وہ کانپنے لگ جاتی ہے۔ بھائی اس کا مطلب بالکل صاف یہی ہے کہ یہ اندر سے بالکل انہی جیسا ہے اور وہی ہے، انہوں نے اس کو لانچ کیا ہوا ہے۔ اس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ اس کو چھوڑا گیا ہے تاکہ یہ مسلمانوں کے دلوں کے اندر ایک نفرت کا بیج بوئے۔ تو اس لیے میں اپنے مسلمان نوجوان بھائیوں سے، ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ خدا را قادیانی جو ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے کھلم کھلا منکر ہیں، صاف صاف کہتے ہیں، دوسرے قادیانی کو وہ نبی مانتے ہیں، تو پھر ان کی ہمدردی رکھنے والا، ان کی حمایت رکھنے والا اور ان کے سامنے اور ان کی حمایت میں بولنے والا آدمی کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ خدا را بچ جاؤ، اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے ایمان کو بچاؤ۔